खुदा के लोगों, खुदावंद यस्सु मसीह के पुरजलाल बाकमाल और बेमिसाल नाम में खुदा का खादिम फरियाद गिल आपकी खिदमत में सलाम पेश करता है। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग लॉगोस टीवी। आपसे मैं दरख्वास्त करता हूं कि अगर अभी तक आपने इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और लाइक शेयर कमेंट्स भी कर दिया करें। थैंक यू सो मच। खुदावंद आपका मददगार हो। अजीज़ों, एक वीडियो मुझे मौसूल हुई। एंजला नामी एक मेरी सब्सक्राइबर हैं, उन्होंने मुझे एक लिंक शेयर किया, मैंने वो देखा। पिछले दिनों में एक नाजेबा ऑडियो क्लिप जो है वो वायरल हुआ था और उस वायरल क्लिप को बहुत सारे लोगों ने यूज़ किया। पाकिस्तान में तकरीबन सोशल मीडिया पर इसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हुआ और यहाँ पे मसीही लड़की उसी तरह का कंटेंट क्रिएट कर रही है और ना सिर्फ वो कर रही है बल्कि वो उसका डिफेंस भी करती है। किसी वजह से जो उसका वो एक क्लिप डिलीट हो गया था वो उसके बारे में बोलती भी है और मज़ीद भी उसकी कुछ वीडियोस हैं, वो आप देखें फिर बात करते हैं। ते मरदा मैरी भी मेरे ते है बड़ा मरदा है कि नहीं मैरी चाह वे मैरी तू मुझे चाह क्यों नहीं पिया मैरी चल ना शुरू हो जाए। अस्सलाम वालेकुम गाइस, तो मैं ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹਨੀ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਹਦੇ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਵੀਡੀਓ ਤੇ ਰਿਪੋਰਟ ਮਾਰ ਕੇ ਮੇਰੀ ਵੀਡੀਓ ਬਲੌਕ ਕਰਵਾਈ ਹੈ ਨਾ, ਐਸਾ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਅਸੀਂ ਸਿਰਫ ਨਾ ਹੀ ਲਿਆ ਸੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਰਮ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਜਿੰਨਾ ਵੇਖੀਏ ਤੇ ਜਿੰਨਾ ਬਣਾਈਏ ਉਸੇ ਲਿਪਸਿੰਗ ਤੇ ਉਸੇ ਵੌਇਸ ਤੇ। ਅਸੀਂ ਤੇ ਆਪਣੀ ਵੌਇਸ ਤੇ ਸਿਰਫ ਨਾ ਲਿਆ ਸੀ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਆ ਕਿ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਵੇਖਣ ਲੱਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ਰਮ ਨਹੀਂ ਆਈ ਹੈ। ਵੇਖੀ ਤੁਸੀਂ ਪੂਰੀ ਵੀਡੀਓ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਰੀਲ ਬਣਾ ਲਈਏ ਡਾਇਲੌਗ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਜੀ ਜ਼ਲੀਲ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਏ। फ्रिज मेरा किचन है ऐसा डब्बा। बर्थडे बॉय नाराज हो गए भी। अच्छा, एक बात मैं आपको बताना चाहता हूं कि वो पास्टर जो मदारी कर रहा था और मैंने उसके ऊपर वीडियो बनाई, हाईलाइट किया, अवेयरनेस दी लोगों को। उस वीडियो पर एक शख्स आया शफीक भट्टी नामी और उसने एक कमेंट किया। ज़्यादातर लोग मेरी वीडियोस को अप्रिशिएट करते हैं, खुदा का शुक्र है अब उनको कलाम की समझ आ रही है। और दूसरी बात यह है कि मेरा किसी तंजीम से कोई ताल्लुक़ नहीं है, मेरा ताल्लुक़ खुदा के कलाम के साथ है। मैं नॉन डिनोमिनेशनल तालीम देता हूँ और खुदा के कलाम की खरी और सच्ची तालीम देता हूँ। ये इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि लोग मुझे पूछते हैं कि कौन सी डिनोमिनेशन है। ये काफ़ी नहीं है कि मैं एक मसीही हूँ और खुदा के कलाम को मानता हूँ। अच्छा, वो बंदा जो लिखता है शफीक भट्टी, उनकी हमायत में कहता है जी फ़ोन करके या खुद जाकर मना करो, यूट्यूब पर गैर कौमों को क्या तमाशा दिखा रहे हैं, जाकर मना करो। वैसे तो मैंने उनको कमेंट किया कि किराए के पैसे सेंड कर दें इस्लामाबाद से कराची के, मैं चला जाता हूँ। तो डेली बेसिस पे ऐसे 8-10 केसेस आ जाते हैं। आप स्पॉन्सर करें, मैं चला जाऊँगा जी, कैमरा लेके जाएंगे हम। और ऐसे लोग जो हैं असल में इनकी हिमायत कर रहे होते हैं। ये लोग जो हैं इनकी फेवर में होते हैं। जाने जूने वाला चक्कर नहीं अब रहा। सोशल मीडिया किस लिए है? जब वीडियो आपकी सोशल मीडिया पे आ रही है, जब आप रोज़ वीडियोस डाल रहे हैं तो फिर जवाब भी आपको यहीं से मिलेगा। अच्छा, अगली बात यह है कि ये जो लड़की वीडियोस अपलोड कर रही है, हर बंदे की मर्ज़ी है जी, उसको करनी चाहिए। चूँकि हमारा ताल्लुक़ मसीह के साथ है, हमें तकलीफ़ है कि इसने अपनी आईडी पे क्रॉस लगाई है और ये अबलीस का, शैतान का एक बहुत बड़ा मंसूबा है। गलतियों का छठा बाब 14वीं आयत में पौलुस रसूल ने लिखा, लेकिन खुदा ना करे कि मैं किसी चीज़ पर फ़ख्र करूं, मैं भी यही समझता हूं, सिवाय अपने खुदावंद यस्सु मसीह की सलीब के। यस्सु की सलीब हमारा फ़ख्र है और वो निशान आपने हिना राना के साथ आगे लिखा, लगाया। आगे लिखा है, जिससे दुनिया मेरे एतबार से मसलूब हुई और मैं दुनिया के एतबार से। तो सलीब की जो रेवरेंस है, सलीब की जो रिस्पेक्ट है, सलीब की जो गैरत और ऑनर है, उसके लिए हमें बोलना पड़ता है। ठीक है। और फिर कुरिन्थियों का खत पहला और उसका पहला बाब और उसकी 18वीं आयत में पौलुस रसूल ने फरमाया, क्योंकि सलीब का पैगाम हलाक होने वालों के नज़दीक तो बेवकूफ़ी है। जिन्होंने हलाक होना ना जी, जिन्ना मरना है, उन्होंने लिए बेवकूफ़ी है। और नजात पाने वालों के नज़दीक ये खुदा की कुदरत है। इसलिए हमें गैरत है, इसलिए हमारा दिल दुखता है
اور پھر خدا کا کلام آپ کو کہتا ہے کہ آپ ایک اچھا چال چلن رکھیں مسیحی. اور میں ان کے جو چرچ لیڈرز ہیں، جب کلیسیا کی لڑکیاں لڑکے بڑے سارے آج سوشل میڈیا پر آ رہے ہیں، یہاں تک کہ پاسٹرز بھی، تو اویئرنیس کس نے دینی ہے؟ یہاں کے چرچ لیڈرز نے. آپ جو بھی ہیں، پاسٹر ہیں، بشپ سے بڑے ہیں، چھوٹے ہیں، یا جو بھی ہیں، آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ اویئرنیس دیں لوگوں کے گھروں میں جا کر بھی اور چرچ میں بھی. اور پھر پطرس کا پہلا خط 2 باب اور اس کی 12ویں آیت میں مقدس پطرس رسول کلیسیائی کردار کے تعلق سے بیان کرتے ہیں، اور غیر قوموں میں اپنا چال چلن نیک رکھو، تاکہ جن باتوں میں وہ تمہیں بدکار جان کر تمہاری بدگوئی کرتے ہیں، تمہارے نیک کاموں کو دیکھ کر انہی کے سبب سے ملاحظہ کے دن خدا کی تمجید کریں. ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ ہمارے کردار کی بدولت کوئی بچ جائے، ہماری سوچ کی بدولت کوئی بچ جائے. نہیں تو میں نے دیکھا مسیحی لڑکیوں کا کوئی حال ہی نہیں ہے، ڈیوٹیز پہ، کالجز میں، ساروں کی میں بات نہیں کر رہا. خدا نے اپنے پاک لوگ بھی رکھے ہیں، لڑکوں کا بھی اور لڑکیوں کا بھی. یہی سلسلہ ہے، اچھے بھی ہیں لیکن زیادہ تر خرابی ہے. تو لوگ دور سے پہچان لیتے ہیں ان کی حرکتوں کی وجہ سے کہ جناب یہ کون ہے، اور اوپر سے آپ صلیب کا نشان استعمال کریں تو ہمیں تو دکھ ہوگا. پھر ایک کلینک میں کچھ ماہ پہلے ایک وقت گزرا، تو وہاں پہ ایک لڑکی تھی کرسچن. وہ کہتی جی میں بڑی دعا کرتی ہوں، بڑے اچھے گیت گاتی ہوں، یہ کرتی ہوں، وہ کرتی ہوں. لیکن ہم نے جب اس کو آبزرو کیا تو جناب وہ کبھی کسی کے کان میں کوئی بات کر رہی ہے، دوپٹہ سر پہ نہیں ہے، گلے میں نہیں ہے، جناب ماحول ہی ہو رہے. ٹھیک ہے، چرچ میں وہ بڑی دعا کرتی تھی، لیکن اس کی گواہی جو تھی وہ بڑی عجیب تھی. تو بات یہ ہے کہ ہم نے اچھی گواہی قائم کرنی ہے. پھر لڑکیاں گمراہ ہو جاتی ہیں، غیر قوموں میں شادیاں کر لیتی ہیں. ایک لڑکی سے میری بات ہوئی تو وہ کہنے لگی جی ہم تو ایک کپ میں چائے بھی پی لیتے ہیں، ایک پلیٹ میں کھانا بھی کھا لیتے ہیں. لڑکوں کی بات کر رہی ہیں. چلو کسی حد تک لڑکیاں لڑکیوں کے ساتھ کھائیں سمجھ میں آتی ہے. اب یہ جو آپ نے سلسلہ شروع کر دیا، یہ جو میں آپ کے سامنے کرنے لگا ہوں، کلام کہتا ہے ان کے ساتھ اس حد تک شیر و شکر مت ہو. آپ خود ان کو دعوت دے رہے ہیں ہر کام کی. اور خدا را اپنا طور طریقہ درست رکھیں، خدا کے کلام کا خوف رکھیں، اور آنا جانا اپنا درست کریں. اور والدین بھی اور چرچ بھی ان باتوں پر غور کریں، توبہ کریں، تاکہ خدا آپ کو برکت دے. یہ جو ترقی ہوتی ہے نا اس طرح کی، یہ شیطان کی طرف سے ہوتی ہے. اور پاکستان میں زیادہ تر لوگ شیطانی طور پر ترقی کرنا چاہتے ہیں، شارٹ کٹس ڈھونڈتے ہیں. زیادہ تر تے لوگ جناب گوریاں دا پیسہ، خدمت والا پیسہ اپنے تے لائی جاندے نے. یہ بھی شیطانی چکر ویو ہے. بہت سارے لوگ اور رہندے کھوندے جناب کسی ہور کماں چ پئے نے، کوئی شراب ویچن چ، کوئی پین چ، تے کچھ لڑکیاں انہاں کماں چ پئیاں. تے خدا را توبہ کرو. اتنے جناب بڑے بڑے وڈے پروگرام ہوندے نے کہ ریوائول آ رہا، کوئی ریوائول نہیں آ رہا. ٹھیک ہے، ریوائول ادو آئے گا جدو ساڈے اندر خدا دا کلام ہوئے گا، جدو سانو خداوند یسوع مسیح دے نام دی غیرت ہوئے گی. پچھلے دنوں ایک اسلام آباد سے جنازہ ہویا، جناب بہت بڑا سانحہ ہویا سی. اور مینوں ایک اینکر پرسن نے دسیا کہ جناب اس جنازے چ لوگ پی کے آئے سن. یہ وہ لوگ جڑے جناب ڈھیراں عبادتاں چ کٹھے ہوندے نے، شامی ہور کماں نوں کٹھے ہوئے ہوندے نے. یہ کوئی ریوائول نہیں ہے. تے خدا سانو سارے نوں ہدایت بخشے، پاکیزہ چال چلن عطا فرمائے، اور صلیب دی غیرت، اپنے کلام دی غیرت اور اپنے نام دی غیرت بخشے. تھینک یو سو مچ.